जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। जब से पीडीएम का जलसा हुआ है, मुल्क की सियासत में एक हल्की फुल्की गर्मा गर्मी दोबारा से शुरू हो गई है। और ये गर्मा गर्मी होना तो ये चाहिए था कि अपोजिशन बमुकाबला हुकूमत में होती, लेकिन ये अपोजिशन के अपने अंदर ही और जमातों के अपने अंदर ही गर्मा गर्मी और कन्फ्यूजन और एक दूसरे के साथ टकराव की कैफियत आ गई है। जब से पीडीएम ने कराची में जलसा किया है, उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बड़े सख्त खफा हैं अपोजिशन जमातों से, खासतौर पे मुस्लिम लीग नून से और मौलाना फजल रहमान से, और कोई मौका कोई दिन वो जाने नहीं देते कि जब वो उन पे अटैक ना करें। आज भी उन्होंने नून लीग और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ साथ नून लीग पर भी अटैक किया और पीटीआई और नून लीग को पीपल्स पार्टी का मंशूर चोर करार दे दिया। बिलावल भुट्टो ने एक बार फिर नून लीग को भी आड़े हाथों लिया। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ साथ मौलाना फजल रहमान पर भी उन्होंने तीर बरसाए। तो आखिर बिलावल भुट्टो जरदारी के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इरादे हैं क्या? जहां एक तरफ पीडीएम दोबारा से अपने बल्कि सह 12 राउंड 3 में अपने निकली है, जल्द से जुलूस कर रही है, सड़कों पे निकली है, हुकूमत के खिलाफ अपने कारकुनान को मोटिवेट कर रही है, रीएक्टिवेट कर रही है, तो वहीं पे बिलावल भुट्टो भी सिंध में जो हैं वो अवामी राब्ता मुहिम पर हैं और इसी अवामी राब्ता मुहिम के दौरान वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ साथ गवर्नमेंट के साथ साथ अपोजिशन पर भी शदीद तीर अंदाजी कर रहे हैं। दूसरी जानिब है जनाब पीडीएम, और पीडीएम की बड़ी जमात है मुस्लिम लीग नून, जिसके अपने अंदर ही अभी तक टकराव की और कंफ्यूजन की कैफियत जो है बरकरार है। शहबाज शरीफ ने एक नया फार्मूला दिया। उन्होंने कहा कि जी ना मुफाहिमत करनी है ना मज़ाहिमत करनी है, जबकि और कौमी हुकूमत की तजवीज़ दी थी शहबाज साहब ने, जबकि मरियम नवाज साहिबा ने आज बिल्कुल उसके उलट कह दिया। उन्होंने कहा कि जी शहबाज साहब ने कौमी हुकूमत की बात नहीं की, उन्होंने नेशनल रिकन्सिलियेशन की बात की है। और मुफाहिमत का उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि जी हुकूमत से तो मुफाहिमत हो ही नहीं सकती किसी भी सूरत, अलबत्ता अपोजिशन जमातें अपने अंदर मुफाहिमत पे गौर करें। तो मरियम नवाज साहिबा क्या एक ऑलिव ब्रांच ऑफर कर रही हैं बिलावल भुट्टो जरदारी को और पीपल्स पार्टी को? इसका मतलब, इसका मकसद क्या है? दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत 2023 के इलेक्शंस के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे डटी हुई है और आज गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया है कि 2023 का इलेक्शन हर सूरत ईवीएम के जरिए ही होगा। तो ये किस तरह से हो सकता है जब तक कि अपोजिशन ऑन बोर्ड ना हो? 2023 के इलेक्शन के लिए खतरात और खदशात, तो ये सब वो जनाब आज मामलात हैं पाकिस्तान की अंदरूनी सियासी सूरत हाल के हवाले से, जिस पे बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े ज़बरदस्त मेहमान आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, बड़े ज़बरदस्त, बड़े दबंग तर्जुमान हैं अपनी पार्टी के और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के। MNA हैं जनाब सदाकत अली अब्बासी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन कर रहे हैं, सरकर्दा मरकजी रहनुमा हैं, MNA हैं। अली परवेज मलिक साहब यंग ब्लड हैं, अपनी पार्टी का बड़ा अच्छा डिफेंड करते हैं, चाहे मज़ाहिमत करनी हो चाहे मुफाहिमत करनी हो। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं जनाब कादिर खान मंदोखेल साहब, बड़ा ज़बरदस्त ये भी दिफा करते हैं, बड़ा अच्छा जो है ये रिप्रेजेंट करते हैं अपनी पार्टी को। अली परवेज मलिक साहब, मुसलसल कंफ्यूजन मुस्लिम लीग नून के अंदर जो कि ओवरटेक करती जा रही है पीडीएम को। शहबाज साहब कहते हैं जी कौमी हुकूमत बनाएं, मरियम नवाज साहिबा कहते हैं कि जी कोई जरूरत नहीं है कौमी हुकूमत की, नेशनल रिकन्सिलियेशन करवाएं। शहबाज साहब कहते हैं ना मज़ाहिमत करनी है ना मुफाहिमत करनी है, मरियम नवाज साहिबा डटी हुई हैं कि जी बिल्कुल मज़ाहिमत करनी है और गवर्नमेंट समेत किसी भी उसके जो इत्तेहादी हैं या जो भी हल्के हैं उनके साथ किसी किस्म की मुफाहिमत हो नहीं सकती। सो नून लीग अपने अंदर का उलझाव जो है वो कब तक सुलझा लेगी, कब तक आपके अंदर की कंफ्यूजन खत्म हो सकेगी? 2023 के इलेक्शन से पहले खत्म हो जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया गरीदा, आज आपने एक दफ़ा फिर अपने प्रोग्राम में याद किया। देखें, मैं इस सवाल पे आने से पहले जो आपने अपने इंट्रोडक्शन के अंदर जो पीडीएम के मामलात के ऊपर बात की है ना, अगर आप मुझे 1 मिनट दें मैं उसके ऊपर सिर्फ कमेंट करना चाह रहा था। देखें, पीडीएम का जो बुनियादी मकसद था ना वो ये बिल्कुल अपनी जगह पे मौजूद है कि हम चाहते थे कि इन नालायक हुक्मरानों से हम जल्द अज जल्द इस कौम का छुटकारा हासिल करवा दें, पर इसके साथ साथ ये मकसद भी था कि हम लोगों के लिए जिस हद तक रिलीफ मुहैया कर सकते हैं, जो यहाँ पे पिछले 2, 2.5, 3 साल के
اندر آپ نے دیکھا ہے کہ مہنگائی کا ایک طوفان ایک عام آدمی کے اوپر آ کے گرا ہے، اس کے اندر جس حد تک ہو سکے ریلیف لے سکیں۔ اب آپ کے سامنے ہے، انہوں نے 2 مہینے پہلے جو اپنا بجٹ اپروو کیا اس کے مطابق ان کو آج پیٹرول کی قیمت کو 118 روپے نہیں 140 روپے کرنا چاہیے تھا، کیونکہ یہ آئی ایم ایف کے ساتھ کمٹ کر کے آئے تھے۔ تو اگر یہ پی ڈی ایم کا خوف نہ ہوتا تو آپ مجھے بتا دیں کہ پیٹرول کی کیا قیمت ہوتی ہے۔ عباسی صاحب سے پوچھ لیجئے گا کہ جو ان کا 650 ارب کا ٹارگٹ ہے اس کو میٹ کرنے کے لیے 25 روپے کا پی ڈی ایل ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ان کے جو نیم حکیم ہمیں آ کے بتاتے تھے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ کتنے مہنگے ایل این جی کے کانٹریکٹ کر کے چلی گئی، آج ان نیم حکیموں سے یہ بھی پوچھئے گا کہ جو وہ لانگ ٹرم کانٹریکٹ جس کی قیمت کے اسپاٹ پرائس کے ساتھ کمپیئر کرتے تھے، آج بھی تو ذرا بتائیں نا کہ 2-3 گنا قیمت کے اوپر یہ اسپاٹ کارگو خرید رہے ہیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں جن کی وجہ سے نیب کو بھی حرکت میں آنا پڑا۔ اور اس کے علاوہ جو تحریک ہے آئین کی بالادستی کی، اداروں کو مضبوط کرنے کی اور اس کلچر کو لانے کے لیے کہ جی ادارے جو ہیں وہ اپنے دائرہ کار میں رہ کے کام کریں، اس کے لیے ہم گامزن ہیں۔ جس نے ہمارے ساتھ اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہے ڈالے، جس کو نہیں، لیکن آپ لوگوں نے علی پرویز ملک صاحب آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ جلسے میں آپ لوگ اناؤنس کرتے ہیں، علی صاحب میرا سوال سن لیجئے، علی صاحب میرا سوال سن لیجئے، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ جلسے میں آپ لوگ اناؤنس کرتے ہیں جی گورنمنٹ گرانی ہے، ہم اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کر رہے ہیں، ہم نے جناب دھرنا دے دینا ہے، ہم نے انقلاب لے آنا ہے۔ اگلے دن شہباز صاحب کہتے ہیں جی ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا، ہم نے نہ مزاحمت کرنی ہے نہ مفاہمت کرنی ہے، ہم 2023 کے الیکشن میں جائیں گے۔ اب جواب دیں اس کا۔ آپ نے غریدہ خام خواہ اس سوال کو ریپیٹ کیا، میں بالکل بیانیے کی بحث کے اوپر آ رہا تھا۔ دیکھیں شہباز شریف صاحب نے جو مدار قائد کے اوپر جب وہ آئے تھے اور جاتے ہوئے انہوں نے ایک کیجول گفتگو جرنلسٹ کے ساتھ کرتے ہوئے یہ کہا کہ ان کی نظر کے اندر جو اس ملک کے اب آگے مسائل جس طرح سے آگے آ رہے ہیں ان کو حل کرنے کے لیے آپ کو ایک انکلوسیو گورنمنٹ کی ضرورت ہے۔ ان کی یہ اپنی ذاتی سوچ کا انہوں نے وہاں پہ اظہار کیا، جس کو بعد میں انہوں نے بتا دیا کہ ان ووٹ چوروں کے علاوہ ہم چاہتے ہیں ایک وائڈر کنسنسس کے ساتھ ایک حکومت بنے اور جو اس ملک کے جو سٹرکچرل پرابلمز ہیں جس کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ شہباز صاحب کی ذاتی سوچ ہے، یہ نون لیگ کی سوچ نہیں ہے قومی حکومت کی تشکیل والی؟ نہیں، میری عرض سنیں، میری بالکل یہ ان کی ذاتی سوچ ہے اور انہوں نے وہاں پہ بتا دیا کہ جی اس کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ہمیں ایک انکلوسیو گورنمنٹ بنانی ہے۔ اور وہی چیز جو مریم صاحبہ نے آج آپ کو عدالت کے بعد جو گفتگو کی، انہوں نے اسی چیز کو کلیریفائی کیا کہ جی ایک نیشنل ریکنسیلیشن کی، کہ ہمیں اس ملک کے مسائل کو ہینڈل کرنے کے لیے شہباز صاحب کی سوچ کے اندر سب کو اکٹھا کرنا ہے۔ پر جو پارٹی کا حتمی فیصلہ ہے وہ یہی ہے کہ ان ووٹ چوروں کو جلد از جلد ہم گھر چھوڑ کے آنا چاہتے ہیں اور اس ملک کو صاف شفاف الیکشن کی طرف جلد از جلد لے کے جانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد جو حکومت آئے گی جس کے پاس میجورٹی ہوگی وہ لوگوں کو اپنے ساتھ ایڈ کرنا چاہے تو بڑی اچھی بات ہے، وہ کر کے آگے چلے معاملات کو لے کے۔ ٹھیک، صداقت علی عباسی صاحب، حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں، وہ سارا آپ نے سن لیا ہے، پی ڈی ایم کا ایک بیانیہ بھی ہے، وہ سب آپ جانتے ہیں، لیکن حالات اتنے خراب ہیں کہ نیشنل گورنمنٹ کی اس وقت ضرورت ہے۔ صداقت صاحب، اچھا، پہلے تو علی پرویز صاحب نے کچھ معیشت کی بات کی، تو پاکستانی قوم کو مبارکباد دے دیں کہ پاکستان کی تاریخ کا جو ہائیسٹ ٹیکس کلیکشن تھی، جو سب سے زیادہ ٹیکس کلیکٹ ہوا تھا، وہ 3800 ارب تھا۔ پچھلے سال اس حکومت نے کووڈ کے باوجود 4700 ارب اکٹھا کیا، یعنی اس سے تقریباً 900 ارب زیادہ اکٹھا کیا، اور اگلے سال کے لیے 1100 ارب زیادہ یعنی 5800 ارب کا ٹیکس کا ٹارگٹ ہم نے دیا۔ پہلے 2 مہینوں میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، عمران خان کی نیک نیتی سے، پاکستان میں کرپٹ لوگوں کے باہر جانے کے بعد 160 ارب روپیہ زیادہ ٹارگٹ سے اکٹھا ہوا ہے، جو پاکستان کے لیے بہت خوشخبری ہے۔ اور پاکستان کو لیکن آپ لوگوں نے ٹیکس نیٹ نہیں بڑھایا، جو آلریڈی ٹیکس پے کر رہے ہیں۔ 5800 ارب روپے کا ٹیکس جو ہم نے ٹارگٹ دیا ہے، ہم نے 160 ارب زیادہ اکٹھا کر لیا ہے پہلے 2 مہینوں میں۔ تو اللہ کا فضل ہے، یہ ہمیں انشاءاللہ سال مکمل ہوگا تو پاکستان پہ اللہ تعالیٰ کا اور بڑا وہی فضل ہوگا۔ گزارش ہے نا کہ آپ لوگوں نے ٹیکس نیٹ نہیں بڑھایا، جو آلریڈی سیلری طبقہ ہے ٹیکس پے کر رہا ہے، اسی پہ آپ لوگوں نے زیادہ ٹیکسز لگا کے۔ کسی سیلری کلاس پہ کوئی ایکسٹرا ٹیکس نہیں لگا، بالکل۔ ٹیکس وہی ہے، اس کا ریٹ وہی ہے، ٹیکس کا نیٹ بڑا ہے، ہمارے ہی پیسوں سے ہمارا بھی ٹیکس کٹتا ہے۔ ٹیکس نیٹ جو ہے وہ بڑا ہے، ٹیکس کی انفورسمنٹ بڑی ہے، کیونکہ پہلے اس سے پہلے جو لوگ تھے آپ کو پتا وہ کس طرح کے تھے، وہ نہ ٹیکس دیتے تھے نہ اکٹھا کرتے تھے۔ تو ایک تو خوشی خبر ہی ہے۔ دوسری بات، شہباز شریف صاحب نے جو بات کی رات کو، ظاہر ہے مریم صاحب نے اس کا جواب دینا ہوتا ہے،
बिकॉज ये दोनों घर की लड़ाई है। आपको पता है मोरूसी पार्टियों में ये मसला होता है कि बड़े भाई के घर जानी है कि छोटे भाई के घर जानी है, क्योंकि नजरिया सोच तो है कोई नहीं। मेरा भाई अली परवेज, इसको होना चाहिए मरियम की जगह, इतना काबिल आदमी है, पढ़ा लिखा है, मईशत को समझता है, पॉलिटिकल है। इस तरह के बंदों के हवाले पार्टी करे क्या? खानदान में वही चाचे मामे बंदर बांट लगी हुई है। तो शहबाज साहब बेचारों को वो नहीं मानते। इनका मसला क्या है? इन्होंने कहा जी ये लॉन्ग मार्च निकालेंगे, अपने कारकुनों को तैयार किया, बेचारे कारकुन शर्मिंदा, ये बाहर निकलेंगे। इन्होंने कहा इस्तीफे देंगे, कोई नहीं दिए। इन्होंने कहा आरिया पार करेंगे, कोई नहीं किया। इन्होंने कहा हम सेनेट का इलेक्शन ही होने देंगे, हो गया। जिमनी इलेक्शन ही लड़ेंगे, मर जाएंगे, हो गया। मरियम साहब कहती है इस्तीफे मेरे पास है, नहीं। कोई एक बात मुझे बता दें 3 सालों में, अली परवेज, मलिक साहब अपनी बारी पे बताइएगा, जो शहबाज शरीफ साहब ने, मरियम साहब ने एक बात की हो जिसको आप पार्टी ने ऑन किया हो। वो बेचारी कहती है इस्तीफे, आप कहते हैं इस्तीफे नहीं देते। वो कहती है हमने बाइकआउट करना है, आप इलेक्शन लड़ लेते हैं। हमने आपको जीबी में इलेक्शन में हराया, कश्मीर में इलेक्शन में हराया, सेनेट के चेयरमैन में हराया, जिमनी इलेक्शनों में हराया। आप तो फारिग हो गए। वो कहते हैं पल्ले नहीं तेला तो कर दी मेला मेला। कौन सी कौमी हुकूमत? आप होते कौन है भाई? आपकी तो कश्ती डूब रही है। आपके मियां साहब वापस आने से डरते हैं, उनकी बीमारी का बहाना झूठ साबित हो चुका। कोई सियासी नैरेटिव आपके पास है ही नहीं। वो जो महल है जो आप कहते थे मेरी लंदन में, तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है? वो प्रॉपर्टी निकल आई, आपने उसका सबूत कोई नहीं दिया। एक झूठा मोटा कतरी खत दिया, अदालतें उठा के बाहर फेंक दिया। अब मियां साहब को लंदन वाले भी रखना नहीं चाहते। वो कहते हैं इनके पास कोई जवाब नहीं है। तो मेरे भाई कौन सी सियासत? आप लोग बोरिया बिस्तरा बंद करें, बाकी लोगों को होने देखो। पीपल्स पार्टी ठीक सियासत कर रही है, शायद हमारा उनका मुकाबला है। हम सिंध में जाना चाह रहे हैं, उधर की सोच करें, बाकी आप फारेंगे। पीपल्स पार्टी कहती है कि अगली हुकूमत उनकी है, सिंध में नहीं। आप सिंध में नहीं जाना चाह रहे। पीपल्स पार्टी वफाक में आना चाह रही है। कंपनी की मशहूरी के लिए अच्छी बात है, लेकिन आपको पता है पीडीएम ने जैसा कराची क्यों किया? क्यों पीपल्स पार्टी? सब हम समझते हैं कि कराची सिंध इस वक्त एक वल्नरेबल है कि वो पीपल्स पार्टी परफॉर्म नहीं कर सकी 13 साल से। सड़कें टूटी हुई हैं, नालियां बंद हैं, कब्जे हुए हुए हैं, रास्ते बंद हैं, कोई बस सर्विस नहीं है, कोई एम्बुलेंस सर्विस नहीं है। कह रहे हैं कि पीडीएम का जलसा, पीडीएम भी नून लीग समझती है कि पीपल्स पार्टी का जो वोट गिर रहा है तो वो जाके कैश करें, क्योंकि उनको पता है कि पीटीआई बेनिफिशियरी है। इसलिए मैदान जंग इस वक्त कराची इसलिए बना हुआ है कि पीपल्स पार्टी कोलैप्स कर रही है और नून लीग समझती है कि पंजाब से तो फारिग कर दिया, सिंध से, केपी से फारिग कर दिया, सिंध से सॉरी कश्मीर जीबी से फारिग कर दिया। अब पीपल्स पार्टी का बचा कुचा वोट वो इकट्ठा करने वहां गए, इसलिए पीपल्स पार्टी को भी थोड़ी सी मिर्चें लगी हुई है। कादिर खान मंदो खेल साहब जवाब दें इसका। सर मुस्कुरा रहे हैं आपकी बात पे सदाकत साहब। कादिर खान साहब, मैं अब्बासी से बड़ी दिलचस्प बातें कर रहा था। इनको मैं ज्यादा दूर नहीं ले जाना चाह रहा हूँ। अभी 4 महीने पहले फैसल वाडा साहब को जो मैंने भगाने पे मजबूर किया है, कौमी असम्बली की सीट पाकिस्तान की तारीख में गालबन जहाँ तक मेरी यादाश्त है कि कोई सिटिंग है, मैंने मिनिस्टर सीट छोड़ के भाग रहा हूँ नाइली से बचने के लिए। आपको पता है पीटीआई को मेरी पार्टी ने 6ठे नंबर पे भेज दिया और पीडीएम दूसरे नंबर पे, टीएलपी तीसरे नंबर पे है, मुस्तफा कमाल की पार्टी जो खुद चेयरमैन है वो 4थे नंबर पे, एमक्यूएम 5वें नंबर पे, ये 6ठे नंबर पे चले गए। ओ भाई किसको फतह करने गए? आपकी जहां 14 एमएनए, 29 एमपीए, गवर्नर आपका हर जगह जो है ना वो बाजू लड़ाते हुए आप 6ठे नंबर पे चले गए। आप हमें भगाने के लिए आप खैबर पख्तूनख्वा में जहां आपकी 8 साल की हुकूमत है, जहां आपकी वजीर दिफा ने कहा कि कोई गरीब नहीं है, वजरवा की फिक्र कर ले। सिंध तो आपकी खामख्याली है, कराची आपसे निकल गया, आप सिंध की बातें कर रहे हो। दूसरी बात यह कि इनकी आदाद शुमार, ये माशाल्लाह माशी एक्सपर्ट है, इनकी आदाद शुमार, इनकी रेमिटेंस, इनकी जीडीपी, इनका फलाना, इनका ये गरीबा साहबा, मैं आपसे पूछना चाहूँ एज ए एंकर, आप मुझे बता दो, आप किसी राशन की दुकान में या आपका नौकर कोई राशन ले जा रहे हो तो आप जरा पूछे, चीनी 120 रुपए, पेट्रोल 120 रुपए, अभी 1.5 रुपए कम किए उन्होंने, 118.5 कर दिया है। इस तरह जो है ना आटे की तेली और किलो जो 80 रुपए, इस तरह बहुत सारे। सबसे ज्यादा जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को जो बेनिफिट दे रहे थे, आपको पता है सरिया कितने? 1,78,000 रुपए टन। आप नवाज शरीफ साहब के दौर में देख ले कितना था, और पीपल्स पार्टी के दौर में तो उसे 4-8 गुना जो है ना वो लेकिन कादिर खान साहब एक सवाल की इजाजत दीजिएगा, जो सिंध में महंगाई है उसकी तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत जिम्मेदार नहीं है ना। सिंध में महंगाई तो आप लोगों का अपना प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, वो तो आपने जिले जो कमेटियां हैं, जो आपकी प्राइस कंट्रोल कमेटियां हैं, उसके जरिए आपने मैनेज करना, तो सिंध में महंगाई क्यों है? आप मुझे बताओ कि आपका डॉलर 165 पे चल रहा हो, आपका पेट्रोल 120 पे चल रहा हो, आपका आटा 80 रुपए चल रहा हो, ये सारी चीजें जो आपके चल रहे हो तो वो दुकानदार कितने में बेचेगा? आप मुझे बताओ।
वो दुकानदार क्या उस पे बेचेगा? ये तो आपने 200 अरब रुपए से ज्यादा जो एनएमसी अवार्ड के जरिए हमें सर नहीं कराची दिया गया है। में सर कराची में मेट्रो नहीं है, कराची में ट्रांसपोर्ट का सिस्टम नहीं है, क्या उसकी जिम्मेदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है या देखिए, पीपल्स पार्टी जो कई सालों देखिए, से वहां पे हुक्मरान है, खासतौर पर नहीं, 2008 नहीं, से नहीं, मुसलसल, नहीं, और जिस पर फिर आप लोगों पे तीरंदाजी शहबाज शरीफ साहब ने भी कराची में आके की, तो इसका ट्रांसपोर्ट सिस्टम का कौन जिम्मेदार है कराची में? मैं शहबाज शरीफ साहब के ऊपर बाद में आता हूं, पहले इनको जवाब तो दूं। जरूर। आप मुझे बताओ कि इन्होंने कहा कि हम 3 महीने में नया पाकिस्तान बना लेंगे। वो 200 माशी टीम जिसका असद उमर अरस्तू जो है ना वो उसके टीम की क़यादत करा, वो तो फेल हो गया। ठीक। उसके बाद हमारे वजीर खजाना हफीज शेख को लेना पड़ा, वो भी फेल हो गया। फिर हमारे वजीर खजाना शौकत तरीन को लेना पड़े। तो ये कौन सी माशी कौन से रुकी? जब आप ऊपर से आप सारी चीजें महंगी करोगे तो नीचे वाला दुकानदार क्या करेगा? आटा चीनी ये सारी चीजें तो वफाकी हुकूमत के हाथ में ना सारे जो रेट बढ़ा रहा है। अब दूसरी बात आई शहबाज शरीफ की तरफ। गरीदा फारूकी साहबा 2018 के इलेक्शन में मैं शहबाज शरीफ साहब के मुकाबले में पीपल्स पार्टी कैंडिडेट था और 15 दिन पहले मेरा हल्का नहीं था, पार्टी ने मुझे भेजा। मैंने कहा जो हुक्म है, मैं आया था 6ठे नंबर पे, ठीक है। 15 दिन की मेरी कंपेन थी, जो हुआ मैं दांधी के इल्जाम नहीं लगा रहा हूं, मेरी 15 दिन की भी उसमें मेरे कागज रिजेक्ट हो गए, हाईकोर्ट से बाल हो गए। और ये सीट मैंने फैसल वाडा को भगा के हासिल की है, ये कोई मिराज कोई खैरात में मुझे नहीं मिला है। फिर उसके बाद शहबाज शरीफ ने वहां कोई 34-35 हजार वोट लिए। ये 2018 के बाद पलट के वापस आई नहीं है। तो अभी वो कौन से आंसू बहा रहे हैं, मैं वो नाम नहीं लूंगा, उनके अपने आंसू होंगे, किसी और के नहीं होंगे। वो आंसू बहाने से पहले जरा बल्दिया टाउन एहतियात टाउन के आवाम से पूछे कि आपको जो वोट दिया आपने, मैं लाहौर बनाऊंगा, आपने पलट के खैरियत नहीं पूछी है। और फिर आपने ये कहा गवर्नमेंट नहीं है ना, शहबाज साहब की गवर्नमेंट नहीं है ना कराची में, कराची समेत सिंध में। गवर्नमेंट तो आपकी है सिंध में, गवर्नमेंट तो आपकी है कराची में, तो ट्रांसपोर्ट तो आपने देनी है ना, वो तो आके सिर्फ वादे ही दे सकते हैं फिलहाल। गरीदा फारूकी साहबा, मैं एज ए कैंडिडेट बात कर रहा हूं, मैं एज ए मुस्लिम लीग नून के सरबराह बनी, मैं भी कैंडिडेट था, ये भी कैंडिडेट था, अली परवेज साहब भी कैंडिडेट है और अब्बासी साहब भी कैंडिडेट है। हमें अपने हल्कों में जाना पड़ता है, हमें लोगों की खिदमत करना पड़ता है, शादी गमी में हर चीज में करना, भले हुकूमत ना हो। क्या इस वक्त जो पीटीआई के जो एमएनए है वो अपने इलाकों में नहीं जाते होंगे कराची में? बतौर हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी का सवाल कर रही हूँ ना। क्या पीपल्स नहीं, वो ये गलत सवाल कर रहे हैं। वो इस वजह से वो अपनी नाइली जो है ना वो छुपा रहा है। वो कराची में जो आंसू बहा रहे हैं, वो कराची में आंसू बहा रहे हैं, वो सिर्फ एक ड्रामा कर रहा था। ड्रामा इस वजह से कर रहा था, आप सबसे पहले भी ये बताओ कि आपने वफाकी हुकूमत के खिलाफ मुहिम चलाई या पीपल्स पार्टी की? आपने कराची में जलसा किया है, आप फिर कराची में जलसे से आपने ललकारा बनी गाला को, और फिर आपने अगले लम्हे में कहा कौमी हुकूमत, फिर अगले लम्हे में आपने कहा शफाफ इलेक्शन होना चाहिए। भाई इनको तो चाचा भतीजी का जो है ना वो बयान एक नहीं है, ये तो दोनों अपने अपने रास्ते पे जा रहे हैं। पहले इनको इकट्ठा करे, फिर ये पीडीएम करे। फिर जब आप शफाफ इलेक्शन की बात करें 2023 की, तो आप शफाफ इलेक्शन के लिए मुहिम शुरू करें। आप मौलाना साहब को अपने मुस्लिम लीग क्यों हवाले करो? क्या मौलाना फजल रहमान के सरबराही में जाएंगे? तो भाई आप जम कर दे मुस्लिम लीग नून को, क्योंकि आपकी जो तितर है वो इधर उधर जो भाग रहे। आपने 2 इस्तीफे गलती से चले गए स्पीकर के पास। आपको याद है कि मरियम बीबी ने कहा मुंह पे मार के आओ इस्तीफे, स्पीकर के मुंह पे उन गरीबों ने क्या माना था, पांव पड़ गए, खुदा का वास्ता में इस्तीफे वापस दे दो, गलती से पता नहीं किसने भेज दिया। जो बात ये होता ना, फिर वफाकी हुकूमत, अब मैं दोबारा इसकी तरफ आता हूं जी, ये धमकियां दे रहे हैं, चाहे शेख रशीद हो चाहे फवाद चौधरी हो, कि नेब को इसने आजमा लिए, कख नहीं निकला, और पुलिस को इस्तेमाल किए, कख नहीं लिखा। अब ये खुलेआम कहता है एफआईए को इस्तेमाल करेंगे, तो भाई आप एफआईए को भी इस्तेमाल करें। और मैं तो कहता हूं चीफ जस्टिस साहब से कि आप 100 मोटर ले, ये वजीर अपोजिशन के लोगों को धमकियां दे रहे हदारों की तरफ से, और फिर आपने हर आदमी को नजीर चौहान समझ लिया कि 2 थप्पड़ पड़े ही नहीं है, और जाके उसने जो ना वो कलमा पढ़ लिए। आप पीपल्स पार्टी की जाल है, हमने पांसियां भी देखे, हमने कोड़े भी देखे, हमने चादर देखी है, हमने जेलें देखी है। आपने सारी बातें की, आपने सियासी बयानिए की बातें भी की, आपने एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ नून लीग को भी लिताड़ा है। पीपल्स पार्टी बड़ी सख्त सियासी फॉर्म में है, लेकिन मेरे सवाल का जवाब वहीं पे रह गया, कराची समेत सिंध में गवर्नेंस के मामलात का। अच्छा जी, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक से वापस आते हैं तो अली परवेज मलिक साहब से सवाल का जवाब लेते हैं कि मरियम नवाज साहिबा तो मुफाहिमत की ऑफर कर रही हैं तमाम अपोजिशन जमातों को, जिसमें सारी पीपल्स पार्टी भी शामिल है, लेकिन पीपल्स पार्टी तो नून लीग पे ठीक ठाक किस्म की तीरंदाजी कर रही है, तो मामला आगे जाएगा कहां? और इसको एंजॉय कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक जी। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अली परवेज मलिक साहब जवाब दीजिएगा प्लीज।
या आप चाहते हैं कि मैं सवाल दोहराऊं सदाकत साहब के हवाले से और कादिर खान साहब के हवाले से? बिल्कुल, आप टाइम अपना जाया ना करिएगा, मुझे सब कुछ याद है और मैंने कुछ लिख भी लिया हुआ है। अच्छा, गुजारिश इस तरह से है, मैंने पहले सेगमेंट में जो मईशत के नीम हकीमों की बात की, उसके मुताबिक उसके बाद सदाकत अब्बासी साहब ने जो यहाँ पे एक लंबी दास्तान टैक्स कलेक्शन की बताने की हमें यहाँ पे शुरू की, और आपने जब इनको हकायक की तरफ इनका ध्यान भी करवाया, इन्होंने इनको झुटला दिया। मैं एक सीधा सीधा सा सवाल आपसे कहता हूं कि जी इनसे इनकी बारी में पूछ लीजिएगा, ये जो रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन हुई है, क्या ये 70% इसके अंदर जो पैसा है वो इनडायरेक्ट टैक्सेशन के अंदर, जिसका मतलब ये है कि चीजों की कीमतों के ऊपर टैक्स को लोड करके एक गरीब आदमी के जेब से निकाला गया है कि नहीं निकाला गया, जिसकी वजह से ये महंगाई का तूफान आपको नजर आता है? इसका यस और नो के अंदर मुझे जवाब दे दे, मैं इससे आगे नहीं जाना चाहता। अच्छा, उसके बाद क्योंकि आपके कराची के स्टूडियो में कुछ बच्चों के रोने की आवाज आ रही थी तो मैं सही तरह गुफ्तगू सुन नहीं सका, पर मैं आपको उसका जवाब देता जाऊं। देखिए, गुजारिश इस तरह से है कि रोने धोने से यहाँ पे कुछ नहीं होगा। आप मुखलिस है ना, बच्चों वाली बात ठीक नहीं थी, रोने वाली बात। अच्छा, नहीं रो रहे थे, मुझे कुछ समझ नहीं आई कि वहां पे क्या बातें हो रही थी। नहीं, रोने वाली बात। तो क्या करूं फिर, जरदारी साहब के घर में क्या हुआ हुआ, हम तो मुंतखब होके आए हैं, वहां पे क्या हुआ, आपस में बांट लो, या तो शरीफ फैमिली या आपस में घर में 3 महीने बांट लो, मुस्लिम लीग ने उनको घर की खेती बना लो पूरा। किसी और आप और रो लो, उसके बाद मैं जवाब दे देता हूँ। रो लो पहले। नहीं, रो घर में 3 महीने, एक घर में 3 महीने, वहां जाके शरीफ अल्लाह का करम है, अल्लाह का अल्लाह का करम है, पार्टी का इत्मीनान है और शहर की मोहब्बत है। तुम्हारी तरह हम वोट चोरी करके 8 बजे के बाद तो नहीं इलेक्शन जीत के है ना मेरे भाई। वाकई बात इस तरह से है कि आप अपनी अपनी बारी के ऊपर बात करो, अपनी अपनी बारी के ऊपर बात करो मेरे बेटा, अपनी अपनी बारी पे बात करो। लेट मी इंटरप्ट कादिर खान साहब, आपसे मैं जरूर जवाब लूंगी कि कौन से बच्चे बैठे हुए हैं कराची स्टूडियो में जो रो रहे थे। कादिर खान साहब जरूर जवाब लूंगी, बट अली परवेज साहब का वक्त है। जी अली साहब। अच्छा जी, अब ये जो दोबारा एक दफा आपके चीखने और यहाँ पे चिंगाड़ने की आवाजें कराची स्टूडियो से आई ना, मुझे समझ नहीं आई कि इनको तकलीफ किस चीज की हुई। अच्छा, गुजारिश इस तरह से है कि मुझे बताएं कि ये जो फ्रेंडली ऑपोजिशन और ऑपोजिशन की ऑपोजिशन करने वाले हैं, ये हमें ताने दे के समझते हैं कि हम इनके जज्बात में आके अपने इस्तीफे दे दें, और ये जिस सूबे के अंदर 200-200 300-300 वोट ले रहे हैं कि एमपीए के इलेक्शन के अंदर, ये आके हमारी सीटों पर बैठ जाएं और यहाँ पे फ्रेंडली ऑपोजिशन करें? क्या हम इतने नाइव हैं, क्या हम इतने बच्चे हैं कि इनकी इस किस्म की गुफ्तगू के पीछे लग जाएं? यहाँ पे किसको बेवकूफ कराते हैं? मिफ्ता इस्माइल और जो अपनी बात बता रहे हैं, अगर ये इतने अपनी जुबान के पक्के होते तो इनको तो शर्म आनी चाहिए थी जब इन्होंने मंदोखेल को वहां पे खड़ा किया इलेक्शन के लिए। क्या पीडीएम के अंदर इन्होंने ये वादा नहीं किया था कि जो आदमी रनर अप होगा उसके बाद जो अगर हुकूमत का बंदा वहां से एमएनए इलेक्ट होगा तो रनर अप पार्टी का जो अपोजिशन का होगा वो वहां पे उम्मीदवार होगा? शहबाज साहब 500 वोट से हारे थे, 500 वोट। यार अपनी बारी में बात करा करो, कहां से तुम आए हो? स्टेज ड्रामा कर रहे हो, अपना स्टेज ड्रामा करने के लिए आए हुए हो यहाँ पे? अपनी बारी में बात करा करो गरीदा, इसको स्टेज ड्रामा टीवी टॉक शो दिया था आपने एक मुलाजिम के जरिए। किस बात की बात करो? शिकार मैंने खेला था, मेरा हक है, कोई मिफ्ता इस्माइल का हक नहीं है। ये बच्चा रोता है। शोकास दिया था, शोकास के बावजूद आपको सीट दूं, एक घर में 3 महीने नहीं बनने दूंगा, न तुम्हारा मिफ्ते को बनने दूंगा। मैंने शिकार खेला था, फैसल वाला को मैंने बगाया था। आप कहां से आ गए? आपकी पिटीशन तो नॉन प्रोसिक्यूशन में डिसमिस हो गई, अदम गैरहाजिरी में। आज इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड देख ले, कहां से आ गए? अच्छा कादिर खान साहब, आपका जवाब लूंगी जरूर, आपको जरूर मौका मिलेगा। ये बच्चों के रोने धोने को आप बाद में सेंसर कर लीजिएगा, मैं अपनी बात का शुरू करूं दोबारा। अली साहब जरूर बात कंप्लीट कीजिए प्लीज। अच्छा, अब बात इस तरह से है कि ये जो ऑपोजिशन की ऑपोजिशन वाले हैं ना, माशाल्लाह पहले इन्होंने पीडीएम की तहरीक को कमजोर किया, क्योंकि माशाल्लाह सिंध की हुकूमत को अगर वहां से इस्तीफे देने पड़ते तो टांगे कांपती थी। उसके बाद यहाँ पे आके जो हमें तंज दे के चाहते हैं कि पंजाब के अंदर भी आके बैठ जाए, मेरे से पूछे इनके मशवरे मांग कौन रहा है? 7 तो इनके पास मुश्किल से वोट है पंजाब के अंदर, वो भी 2 छोड़ के चले गए। अगर ये मुखलिस हैं तो इस किस्म की बचकाना गुफ्तगू खत्म करें, इनको कहें आए आज बैठ के जिस अवान के अंदर इनके मुताबिक हमारे पास नंबर मौजूद है। यूसुफ रजा गिलानी को जो बाप पार्टी के वोट मिले थे आज भी इनके पास मौजूद है ना। मैं पीडीएम के सारे सेनेटर इनको वॉलंटियर करता हूं, ये आए वहां पे नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आए और यूसुफ रजा गिलानी को चेयरमैन सेनेट बनाए। अगर ये फ्रेंडली ऑपोजिशन नहीं है, अगर ये ऑपोजिशन की ऑपोजिशन नहीं है, अगर ये एक एजेंडे के ऊपर काम नहीं करे, वहां पे नहीं आना, रोना धोना ड्रामा करना, कभी सखर चले जाओ, कभी लाहौर आ जाओ, कभी मुल्तान चले जाओ, इसी टोपी ड्रामे के अंदर लगाई रखेंगे सारी कौम को। पर
یہ یاد رکھ لیں کہ جب الیکشن کا ٹائم آئے گا تو ابھی تو ان کو 300 ووٹ مل گئے وہ خوشاب کے ضمنی الیکشن کے اندر، ان کو 3 ووٹ بھی نہیں ملیں گے، ان کے گھر والے بھی ان کو ووٹ نہیں ڈالیں گے اگر ان کا یہی کردار علی رہا۔ صاحب اتنی بڑی بات نہ کریں، بلاول بھٹو بار بار دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگلی گورنمنٹ ان کی ہے، آپ 3 ووٹوں کی بات کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، وہ ماشاءاللہ دعوے تو اور بھی بڑے کچھ کر کے آئے تھے، اس کے بعد دیکھیں جو پٹاری کھولی اس میں سے نکلا کیا مصطفیٰ اسماعیل کے خلاف، اس کا رویہ، اس کی سیاسی تربیت، اس کی گفتگو، اس کا لہجہ آپ کے سامنے ہے۔ اگر ان سپاہیوں کے ساتھ انہوں نے یہ فاطمہ یہ لڑائی لڑنی ہے تو اللہ ہی اس قوم کے اوپر رحم کرے، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں۔ اوکے صداقت صاحب، آپ سے تو سوال میرا خیال ہے فی الحال میں نہ ہی کروں، نہیں، میں صرف یہ دیکھ رہا ہوں میں جواب دے اب دوں۔ آپ کو وجہ یہ کہ ان کی لڑائی کی وجہ کیا ہے؟ ان کی لڑائی کی وجہ یہ ہے کہ یہ اکٹھے ہو کے دیکھ لیا انہوں نے، ان کو لگا کہ عمران خان کی گورنمنٹ اتنی کریڈیبل ہے، ظاہر ہے عمران خان کا اپنا ایک سٹیچر ہے، اس کے بعد یعنی جو کچھ معاشی مسائل آئے وہ بھی حل ہو گئے، لہٰذا یہ جو لڑ رہے ہیں یہ صرف اپنے اپنے ووٹر کو مطمئن کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنی جگہ پہ قائم ہیں، کیونکہ اکٹھے ہونے کے باوجود ہماری گورنمنٹ کو یہ 1 انچ آگے پیچھے نہیں کر سکے، اسی لیے آپ کو اگلے الیکشن تک ان کے یہ شور شرابے نظر آئیں گے تاکہ یہ اپنے پولیٹیکل سینیریو میں یہ ریلیونٹ رہے۔ باقی ان کے لیے یہ لانگ مارچ کرنا یا استعفے دینا یہ تو آپ کو سمجھ آ گئی ہے نا کہ ان کے بس کی بات نہیں ہے، بیکاز تاریخ میں انہوں نے بڑی باریاں اپنی لگائی ہوئی تھی، اب جب کپتان آیا تو یہ سارے گراؤنڈ سے باہر ہو گئے۔ اب آپ نے اگلے الیکشن کی بات کی ہے تو ای وی ایم پہ بات کریں گے، لیکن میں قادر خان صاحب سے جواب ضرور لینا چاہوں گی۔ قادر خان صاحب، آپ 300 ووٹ لیتے ہیں خوشاب میں اور اگلی حکومت بنانے کے آپ دعوے کرتے ہیں، 3 ووٹ بھی نہیں ملنے آپ کو، علی صاحب کہہ رہے ہیں اگلے الیکشن میں۔ کہ ہمارے تو پنجاب میں 7 سیٹیں ہیں، ان کے تو سندھ میں 1 بھی نہیں ہے، نمبر 1 بات۔ ویسے یہ بات سچ ہے، دوسری بات نہیں بلوچستان میں بھی نہیں ہے، بلوچستان میں بھی نہیں ہے، کشمیر میں یہ پچھلی مرتبہ لے گئے 32-35 چوتھے نمبر پہ ٹکٹ، اس مرتبہ 6 لیے، ہم نے 11 لیے، سب کچھ کے باوجود وفاقی حکومت کی اور وہ گنڈپور کی ساری بدماشی، غنڈہ گردی، پیسوں سب کے باوجود ہم نے 11 سیٹیں لیے، ان کو تو 6 ملے۔ بات یہ ان کا سیاست کا ارادہ ہی نہیں ہے، ان کی ساری سیاست اب دیکھ رہے، ایک جلسہ کیا تھوڑا سا، وہ بھی آپ دیکھ رہے کراچی کے جلسے میں آپ کو ایک جھنڈا ان کا نظر آیا۔ چلو آپ مجھے غریدہ صاحبہ آپ مجھے بتا دیں، سارے کے سارے مولانا فضل الرحمان صاحب کے لوگ تھے، جو بھی تھے مدرسے کے تھے، اپنے تھے، پرائے تھے، ان کی تو ایک بھی نہیں تھے، اور اگلے دن ان کا سافٹ ویئر جو ہے نا وہ اپڈیٹ ہو گیا، قومی حکومت کی بات کی ہے، پتہ نہیں کہاں سے فون آ گیا، اور پھر اس کے بعد میں آپ بتاؤں غریدہ یقین سے کریں گے ان کا اور کوئی پلان نہیں ہے سوائے میاں نواز شریف صاحب کو لانے کے لیے، اور کوئی پلان نہیں ہے۔ اور آپ کو یاد دلاتا ہوں آئین کا آرٹیکل 25 کیا کہتا ہے؟ تمام انسان برابر ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ کیا کہتے ہیں؟ کالے کو گورے پہ، گورے پہ کالے پہ فوقیت حاصل نہیں ہے۔ تو کیا بات ہے کہ یہ ایک بکری چور جو نا وہ جیل میں بیٹھا ہو اور یہ ان کا جو چیئرمین ہے یا صدر ہے وہ لندن میں دوسری ویسے یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، میں آپ کا بڑا مخالف ہوں، آپ کا بڑا مخالف ہوں، لیکن یہ بات آپ نے بالکل میرے دل کی بھی کی ہے۔ پیپلز پارٹی سے میرا اختلاف ہے لیکن آپ سے اتفاق ہے اس بات پہ، یعنی کہ آپ اس بات پہ ایگری کرتے ہیں، اس بات پہ آپ یہ واقعی حمایت غلط کرتے ہے ہیں کہ خورشید شاہ پاکستان صاحب میں بہت سارے لوگ بکری چور جو ہے وہ جیلوں میں ہیں، تو ان کے پارٹی کے لیڈر ملک سے باہر ہیں اور عدالتیں بلا رہی ہیں اور نہیں آ رہے، یہ قادر صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے۔ اور یہ آپ کی حکومت میں خورشید شاہ صاحب ہماری کو جیل بہت بھیجا بڑی گیا یہ ہے۔ ہماری بہت بڑی بیٹے سمیت یہ دو ہم نے جیل میں کوشش کی تھی کہ ہم بہت بڑی ایک اوپن ہارٹ یا کیا ہوتا ہے بڑے دل کا مظاہرہ کریں، ایک کیا ہوتی ہے دریا دلی کی ہم نے کوشش کی، لیکن میاں صاحب نے بڑی زیادہ اس کا مطلب غلط جواب دیا اور عدالتوں سے بھاگ کے، اور دوبارہ کبھی کوئی بیمار بھی ہوگا تو پاکستان کا میں نظام اس کو خورشید شاہ اجازت صاحب نہیں کی دے۔ بات کر رہی ہوں، ان کے بارے میں عمران خان صاحب کے بیانات آن ریکارڈ ہیں۔ نہیں، خورشید شاہ صاحب کو تو عدالت سے ان کی ضمانت ریجیکٹ ہوئی ہے نا، ان کو تو کوئی حکومت نے کچھ نہیں کیا، اچھا۔ ان کی یہ ضمانت ہائی کورٹ سپریم کورٹ سے ریجیکٹ ہوئی ہے۔ میاں صاحب کو عدالت نے اجازت دی تھی کہ وہ جائیں 8 ہفتے کے لیے، بہت شدید بیمار تھے، وہ علاج کرا کے لائیں اور وہاں سے جا کے وہ تقریریں بھی کریں، اور مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ وہ بیمار نہیں ہے، آپ کہیں گے تو شام کو وہ آ جائیں۔ عباسی صاحب آپ نے دیا ہے، حکومت نے عدالت نے نہیں دیا، عباسی صاحب معذرت کے ساتھ نہیں، ہم نے تو 7 ارب مانگا تھا نا، دیکھیں ہم نے 7 ارب کہا تھا ہمارے پیسے دے کے چلے جائیں، وہ 7 ارب پہ عدالت نے کہا کہ نہیں 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ جائیں، وہ عدالت نے ان کو اجازت دی۔ آپ کے وزیر اعظم نے کہا کہ یار ہم سے غلطی ہو میں گئی، آنسو آ گئی ہے، وہ شدید بیمار ہے۔ آپ سب سے پہلے اپنے ڈاکٹروں کے خلاف، ڈاکٹر فیصل کے خلاف، پنجاب کے وزیر کے خلاف، اپنے کابینہ کے خلاف کارروائی کرے، اس کے بعد میاں صاحب کو لائے۔ قادر صاحب ایک چھوٹی سی بریک لینے دیں، قادر صاحب معذرت آپ کو انٹرپٹ کرنے کے لیے، آپ کا وقت ابھی باقی ہے، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ علی پرویز ملک صاحب، قادر خان مندوخیل صاحب اور صداقت علی عباد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اسٹے ود اس۔
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और कादिर खान मंदोखेल साहब, एक तो ये बताएं, कादिर साहब की ये कराची स्टूडियो में कौन से बच्चे बैठे हुए हैं, कौन बच्चे रो रहे हैं जिनका अली परवेज साहब बात कर रहे थे? अच्छा, कादिर बात खान सुने, साहब, आप तो मुस्कुरा रहे हैं, बट कौन से बच्चे रो रहे फारूकी हैं? साहबा, ये खुद बच्चा है, अभी मासूम बच्चा, नया नया सियासत में आया है। अब्बा अम्मा ने उसको लेके आए सियासत में, खुद बच्चा है, इसको हर आदमी बच्चा नजर आ रहा है। मेरे 58 साल उम्र है, मेरी बात सुनो, लेकिन मेरी बातों से उनको जरूर दुख अपने होगा, मेरी चेयरमैन की बातों उम्र से बताओ और जरूर मैं अपनी उम्र परेशानी बताता हूं बेटा। होगी। मगर ये मैं बता दूं उसको कि ये परेशान है चाचा। अली साहब गुड शॉट। चेयरमैन की क्या कितनी क्या उम्र बोला, है? मैं नहीं सुना। चेयरमैन की कितनी उम्र है? चेयरमैन की कितनी उम्र है? चेयरमैन की 32 साल उम्र है, उसकी मां ने शहादत ली है। चेयरमैन के नाना जो है शहीद हुआ इस मुल्क बिल्कुल में। ठीक है, आपकी बिल्कुल तरह ठीक नहीं है। है, बिल्कुल आपकी ठीक है, तरह नहीं बिल्कुल है, ठीक है। आपकी अब तरह U-turn नहीं ले है। लो ना, अब अब्बा भी U-turn है ले लो। मैंने, अब्बा भी है मैंने, अम्मा भी है मैंने, अब U-turn और ले लो, बाकी सारे अब मियाँ U-turn फैमिली ले लो, अब बाकी U-turn सारी ले चीज लो, करे सर। अब U-turn ले लो। नहीं, हम नहीं ले रहे, आप ले रहे हो। अब U-turn आप ले रहे हो। U-turn का टाइम रोना आ गया। धोना आपका होगा। U-turn का टाइम आ गया। पहले चाचा शाबाश, भतीजी घूमो, को एक पेज पे तोला है ना, आप सारे करें। घूमो, बात ये होता है ना, आप ये घूमो, काम करें, आपके U-turn, सारे लट्टू रास्ते की जो है ना, तरह घूमो, अपनी पार्टी को नहीं, लट्टू की अपनी तरह क़यादत को घूमो, बचाने के लिए। लट्टू की आपको तरह आवाम की घूमो, कोई फिक्र लट्टू नहीं। की आप तरह कराची में आ घूमो, गए, आप हल्के में गए नहीं। लट्टू की शहबाज तरह शरीफ साहब आ घूमो, गए अपने हल्के, लट्टू जहाँ से की तरह 35 हजार घूमो, वोट लिए वहाँ गए नहीं लट्टू की है। ये तरह हाल है घूमो, इनका। एक मिनट, आप लट्टू पलट की के तरह घूमो, वापस लट्टू की वापस तरह आएंगे, घूमो, अली साहब, वापस आएंगे इस तरफ से। लट्टू की अली तरह साहब, घूमो, ये देखे, लट्टू की ये तरह घूमो, चचोरे हरकतें लट्टू की देख तरह लें इनके, घूमो, ये इनकी अली साहब, पार्टी की लट्टू तरबियत की है, तरह घूमो। ये अली इनकी साहब, तरबियत है, अली साहब, क्योंकि आपसे इनके पास रिक्वेस्ट कोई है, काम नहीं है। जरा ये इनके तो पास लोग कोई नहीं देखेंगे तो काम पता नहीं चलेगा। है। ये बच्चों वाली ये चचोरापन हरकत करेंगे, क्योंकि इनकी चांगा मांगा वाली सियासत अब दम तोड़ गई है। ये नजीर चौहान को जो है ना लगाम लगी है, ये हर आदमी को नजीर चौहान समझ रहे हैं। ये इनके सारे लोग नजीर चौहान जैसे लेकिन कादिर खान साहब, कादिर खान साहब, अपडेट सॉफ्टवेयर उसके अपडेट हो जाएगी सब। कादिर खान साहब, पीपल्स पार्टी ने ऑपोजिशन किसकी करनी है? नून लीग की करनी है, ऑपोजिशन की करनी है, या गवर्नमेंट की करनी इन्होंने है? हमें वो धोखा देख दिया, लिया आपने। इन्होंने हमें धोखा दिया, इन्होंने धोखा दिया है। इन्हें कोई जमहूरियत के लिए नहीं लड़ रहा है, ये कोई पाकिस्तान के अवाम के नहीं लड़ रहा है, वरना शहबाज शरीफ अपने हल्के में जाता है। ये सिर्फ और सिर्फ अपनी कायद को लाने के लिए, चौथी मरतबा वज़ीर आज़म लाने के लिए और पाकिस्तान की अदालतों के धज्जियां उड़ाने के लिए ये काम कर। इनको कोई मिशन नहीं है, वरना चचा एक तरफ, भतीजी दूसरी तरफ आपके सामने है। अली परवेज मलिक साहब, आप जरा जवाब दें, फिर मैं सदाकत साहब से लास्ट क्वेश्चन करूंगी। नहीं, मैं किस चीज का जवाब दूं? गरीदा, मुझे आप ये बता दें कि इन्होंने जो गुफ्तगू की है, क्या लोग इतने बेवकूफ हैं, उनको नहीं पता कि ये वादा खिलाफी किसने की है? किसने यूसुफ रजा गिलानी को सेनेटर बनवाया? कौन चेयरमैन को उम्मीदवार था? लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन का ओहदा किसको दिया हुआ था? क्या लोग नहीं जानते कि ये जो कराची के ऊपर टपका है, जो यहाँ पे आपके शो में बैठा हुआ है, इसका तो पीडीएम के अंदर मामला ही तय हो गया हुआ था कि रनर अप जो भी पार्टी होगी उसका उम्मीदवार होगा वहां पे। यहाँ पे टीवी पे आके जो इसने यहाँ पे गुफ्तगू करा है, उसका कुछ सर या पैर समझ आती है? मैं किस चीज का जवाब दूं? आप मेरे से सवाल करें, मैं उसका जवाब दे देता हूं। लेकिन मरियम नवाज साहिबा फिर आज किस कौमी मफाहिमत की बात कर रही हैं? क्या पीपल्स पार्टी को निकाल के आप रिकंसिलिएशन करेंगे? अली साहब, देखें, पीपल्स पार्टी के अंदर बड़े अच्छे लोग मौजूद हैं, जो अपनी गलती का एहसास करते हैं। इस किस्म के जो ये नए नए जो लोग आके अपनी नौकरी चमकाने के अंदर अपने अगले इलेक्शन के अंदर टिकट के लिए जो कोशिश कर रहे हैं ना, इनसे किनारा अली साहब, आप भी इलेक्टेड हैं, आप भी अवाम के वोटों से आए हैं, कादिर खान साहब भी अवाम के वोटों से आए हैं, सदाकत साहब भी इलेक्टेड हैं, तो मेरा ख्याल है कि सबके वोट का एहतराम तो फिर होना चाहिए ना, सबके वोट की इज्जत होनी चाहिए। रात के 8 बजे तक कौन अवाम के वोटों से कितने आगे जीत रहा था, और उसके बाद क्या हुआ जब बोले प्रिजाइडिंग अफसर आना बंद हो गए और सिंध हुकूमत बीच में इन्वॉल्व होगी, वो आप देख लें। मेरे से क्यों आप ये तलखी कराना चाहती है? मैं इस आदमी को जवाब नहीं देना चाहता। मैं आज भी आपको कह रहा हूं, मैं आज भी आपको कह रहा हूं, इसको अपने बारी पे बात करवा लें या मैं बात कर, मैं खामोश हो जाता हूं, मैं खामोश हो जाता हूं। पूरे पीडीएम को हरा चुका हूं। आपके मौलाना फजल रहमान समेत, एनपी समेत, ये सारी पार्टियों के जो आपका टोला है, सबको हरा चुका हूं। अच्छा, बैठे हुआ? अच्छा कादिर खान साहब, पीटीआई को हरा चुका हूं, टीएलपी का हरा चुका हूं, एमकेएम के दोनों दड़ों का हरा चुका हूं। कहां बैठे हो? अच्छा कादिर खान साहब, जरा अली साहब जवाब मुकम्मल कर लें। अली साहब क्विकली, फिर मैं सदाकत साहब से जवाब लेती हूँ। गरीदा, ये इस किस्म की बाजारी गुफ्तगू का ना मैं जवाब देना चाहता हूँ। मैं बाजारी किसको अल्फाज वापस ले ले? आपकी तरबियत ये बाजारी वाली है। आप अपनी तरबियत का आपसे भी रिक्वेस्ट है, किसको बाजारी कह रहे हो? अली साहब से भी रिक्वेस्ट है, ये जो आपको लग रहा है ना हालात, आप बाजारी वजह ये है बाजारी तो कि पाकिस्तान में एक चीज थी
کہ پچھلے 2-3 سال معیشت کے مسائل تھے، چونکہ بہت سارے خسارے تھے تو حکومت تھوڑی مشکل میں تھی، فریدہ، ان کو میں تھوڑا بہت سوال سانس آ رہا تھا۔ اب جیسے میں نے کہا کہ ٹیکس ریونیو پیک پہ، نواز شریف صاحب کے دور میں ریزرو بالکل ختم ہونے تھے، آج ریزرو 29 ارب ڈالر ہے، پاکستان امیر ترین ہو گیا ریزرو کے معاملے میں۔ آج آپ کا لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بوم کر رہا ہے، آپ کی 3 بڑی بمپر کراپس ہوئی ہیں، ایگریکلچر میں 1100 ارب زیادہ گیا ہے۔ اپوزیشن اسی لیے لڑ رہی ہے کہ ان کے پاس ایشو ہی کوئی نہیں رہا، ایک ایشو تھا معیشت کا، وہ ختم ہو گیا۔ آج لوگوں کو روزگار مل رہا ہے، آج لوگوں کو، میں بتا رہا ہوں مہنگائی کا ایشو ہے لیکن لوگوں کی آمدنیاں ساتھ بڑھ رہی ہیں۔ 1100 ارب روپیہ 1100 ارب روپیہ اس سال زراعت میں فالتو گیا ہے، کیونکہ لوگوں کو فصلوں کی قیمتیں ملی ہیں، گندم کی قیمت اچھی ملی ہے، چینی کی قیمت اچھی ملی ہے۔ آپ اس وقت آپ کی ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے، جو نواز شریف کے پورے 5 سال زیرو پہ اس کی گروتھ تھی، اس لیے اپوزیشن کا لڑنا بنتا ہے۔ حکومت آگے جا رہی ہے، یہ پیچھے لڑ رہے ہیں، گیپ ان کا ہمارے درمیان بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک چیز رہ گیا مدعو خیل صاحب، اگلا جو ہمارا ٹارگٹ ہے، ہم نے پنجاب میں ہم ہیں، کے پی میں ہم ہیں، بلوچستان میں ہم ہیں، کشمیر میں ہم ہیں، جی پی میں ہم ہیں، اب آپ کا صفایا ہونے لگا ہے سندھ سے، کیونکہ سندھ کے لوگوں کو آپ نے نہ پانی دیا، نہ ان کو کوئی دوائی دی، نہ وہاں پہ صحت ہے، نہ تعلیم ہے، نہ کوئی ایمبولینس ہے، نہ کوئی بس سروس ہے، نہ کوئی فائر بریگیڈ کا نظام ہے۔ نالوں پہ آپ نے قبضے کرائے ہیں، ہم انشاءاللہ سندھ کے لوگوں کو وزٹ کراتا ہوں، آپ کو قبضے سے چھڑانے کے لیے ادھر آ رہے ہیں، آپ کو میں لڑائی جاری رکھیں۔ یونیورسٹی دکھاتا ہوں، آپ کو میں اسکول دکھاتا ہوں، آپ کراچی آئے عباسی صاحب، آپ کو میں ساری چیزیں دکھاتا ہوں، آپ کو نوابشاہ لے چلتا ہوں، لڑکانہ لے چلتا ہوں، دل کے اسپتال، میں تو کراچی ہمارا ہنستا بستا پاکستان کا دل تھا، معاشی ہفتہ آپ نے تباہ کر دیا، برباد کر دیا کراچی کو اپنی کرپشن کی وجہ سے۔ آپ نے پورے کراچی کو پاکستان کا گلو گلزار تھا، برباد کر دیا۔ کیا کر رہے ہو؟ اچھا 29 ایم پی ہے، 14 مہینے آپ کا کیا کرو؟ آپ اپنا بتاؤ۔ آپ کے پاس ہے 18ویں ترمیم کے بعد فیڈرل حکومت کے پاس تو اختیار ہی کچھ نہیں ہے، صحت، تعلیم، بلدیات آپ کے پاس ہے۔ آپ نے 13 سال میں کیا کیا؟ اسی طرح آپ کا شو چلے گا کہ ہر بندہ ہر وقت بات کرے گا۔ صداقت صاحب 1 منٹ، اور قادر خان صاحب آپ دونوں کا پوائنٹ آ گیا، علی پرویز ملک صاحب کا وقت باقی تھا۔ علی صاحب اپنی جواب مکمل کر لیں، آپ کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ غریدہ، کیا آپ کا شو اسی طرح چلے گا؟ یہ سٹیج ڈرامے کی طرح ایک معاملہ چلے گا کہ ہر بندہ ہر وقت گفتگو کرتا رہے گا؟ یہ جو یہاں پہ آپ کے جو سیاستدان نئے نئے جو پیدا ہوئے ہیں نا، جن کو پہلی دفعہ اسمبلی کی ہوا لگی ہے، ان کو سب بتائیں کہ یہاں پہ سب کلیگ ہیں، سب ووٹ لے کے آئے ہیں، اپنے موقع کے اوپر بات کریں، یہ بیچ میں یہاں پہ نا جو اچکنے کی کوشش مت کریں گفتگو کو۔ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے اندر بڑے اچھے لوگ موجود ہیں جو بردباری رکھتے ہیں، جو حوصلہ فہم رکھتے ہیں۔ خورشید شاہ اس کی ایک اعلیٰ مثال ہے۔ ان جیسے لوگ اور جو وہاں پہ پیپلز پارٹی میں موجود ہیں، آگے آنا پڑے گا۔ جو ہماری کمزوریاں جس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے فائدہ اٹھایا ہے، اس کو اپنی غلطیوں کو مانتے ہوئے ہمیں ایک دوبارہ آغاز کرنا پڑے گا، کیونکہ پچھلے جو ہم نے 3 سال کے اندر ریکارڈ مہنگائی دیکھی ہے، ریکارڈ خسارے دیکھے ہیں۔ 3500 ارب کا تو اس سال ان کا خسارہ ہے جو ابھی آپ کا کلوز ہوا ہے۔ ہمارا جو آخری سال تھا نا، جو الیکشن ایئر تھا، جس کے اندر حکومتیں بے پناہ اخراجات کرتی ہیں ووٹروں کو خوش کرنے کے لیے، 2200 ارب کا خسارہ تھا۔ اس وقت عمران خان نے کنٹینر میں آ کے کہا کہ لٹ گئے، برباد ہو گئے۔ آج 3500 ارب ہے، 3 سال کے پیمنٹ ہے۔ یار میری اب میں بات کر لوں، یہ کیا طریقے کار ہے غریدہ؟ یہاں پہ بیٹھ کے بیچ میں ہر بندہ بیچ میں شروع ہو جاتا ہے۔ علی صاحب آپ جواب، آپ ذرا زیادہ جذباتی ہو رہے ہیں، میں نے کوئی غلط بات کیا طریقے کار ہے؟ آپ غلط صداقت بھائی، یہ کوئی طریقے کار ہے یار؟ یہ کوئی طریقے کار؟ جواب مکمل کر لیں، آپ کو پورا ٹائم ملے گا آن ایئر کا۔ علی صاحب جواب مکمل کر لیں۔ غریدہ، گزارش یہ ہے کہ آپ سے جو میں نے بات کی ہے، اگر یہ فیکچولی مجھے کسی بات کے اوپر چیلنج کر لیں، میں اس کو پوری اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے میں نے بات کی ہے۔ ان کے کسی ایک سال کے اندر 3500 ارب کے راؤنڈ اباؤٹ خسارہ اس سے کم نہیں تھا۔ انہوں نے $95 بلین کے اوپر، یار مجھے بات تو کرنے دو نا یار، یہ کیا طریقے کار ہے غریدہ؟ علی صاحب کو جواب اسی میں ٹائم، آپ کو بہت غصہ آ رہا ہے، آپ نے بڑی ٹائم لے لیا ہے، اور ہم اپنی، آپ چونکہ آخری یہ بات ہے، میں کہنا چاہتا ہوں یہ جو آپ خسارہ گنتے ہیں یہ پرسنٹیج میں ہوتا ہے۔ علی صاحب کو غصہ ہو تو پہ اب ٹھیک میرے پہ رہیں۔ مندو خیل صاحب نے آپ کو کچھ کہا، میں تو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو آپ کو کریکٹ کر رہا ہوں۔ انہیں فیکٹس تو پریزنٹ کرنا دینا، چاہے درست ہے چاہے جو بھی۔ آپ میرے بھائی ہیں،
میں نے آپ کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کی. یہاں پہ جس نے جس قسم کی گفتگو کی اس کو اسی لہجے کے اندر جواب مل گیا. میں آپ سے گزارش یہ کروں اپنی اپنی نوکریاں پکی کرنے کے لیے اپنا اس قسم کا امیج لوگوں کے آگے مت بھیجیں, اپنے موقع کے اوپر بات کریں. میں نے غریبہ آپ سے بات کی ہے ریکارڈ مہنگائی کی, ریکارڈ خساروں کی, اس کے بعد ریکارڈ قرضے لیے گئے. میاں نواز شریف صاحب کی 3 حکومت اور ان کے 3 سال کا موازنہ کر لیں, پچھلے 3 سالوں کے اندر زیادہ قرضے لیے گئے ہیں. اور اس کے بعد اگر یہاں پہ پیپلز پارٹی اس قسم کے لوگوں کو آگے لے کے آئے گی جو اپوزیشن کی اپوزیشن کرے گی تو صداقت عباسی صاحب نے خوشی ہونا ہے نا, اور کیا ہونا ہے. پھر بھی میں کہتا ہوں ہمیں ایک فریش آغاز کرنے کے لیے اچھے لوگوں کو آگے آنا چاہیے, اور یہ سٹیج ڈرامے والے معاملے کے اوپر ایک دفعہ پردے پکے گرا دینے چاہیے. کی وجہ سے, آپ کے یو ٹرن کی وجہ سے, آپ کے پنجاب میں موک مکا پی ٹی آئی کی وجہ سے, آپ کے دھوکہ بازی کی وجہ سے, آپ کے ہر الیکشن آپ کے کراچی اسٹوڈیو میں بچے آ گئے ہیں. قادر خان صاحب اور علی پرویز ملک صاحب آپ ذرا ریسٹ لیں. دیکھیں میں علی پرویز ملک صاحب کو چیلنج کرتا ہوں, یہ جو آپ نے خسارے گنوائے یہ پرسنٹیج میں ہوتے ہیں, اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جو ہمارا خرچے اور آمدنی کا تھا وہ پرائمری, آپ سن لیں ذرا, پرائمری ہمارا سرپلس تھا. صرف جو خسارہ ہے وہ ان قرضوں پہ ہے جو نواز شریف صاحب قرضے لے کے کمیشن نے کہا کہ لنڈن میں چلے گئے. ہمارا جو ہمارا بیرونی پیمنٹس تھی کرنٹ اکاؤنٹ وہ بھی 20 ارب کی بجائے اب 0 پہ آ گیا خسارہ. تو یہ آپ کی باتیں بالکل غلط ہیں. کوئی قرضہ اس حکومت نے لیا نہیں. اگر قرضہ بڑھا ہے علی صاحب تو ڈی ویلیویشن کی وجہ سے بڑھا ہے, اگر قرضہ بڑھا ہے تو ہم نے جو ڈیٹ سروسنگ کی ہے اس کی وجہ سے بڑھا ہے. عمران خان کی حکومت نے دونوں خسارے 0 کر دیے. صداقت صاحب ٹائم ختم ہو رہا ہے, اس پہ ایک اسپیشل پروگرام رکھ لیتے ہیں قرضوں کے حوالے سے, معیشت کے حوالے سے, آپ تینوں پارٹیسپینٹس کے ساتھ. قادر خان مندوخیل صاحب, علی پرویز ملک صاحب, صداقت علی عباسی صاحب, بہت بہت شکریہ. I'll see you tomorrow inshallah. اللہ حافظ.